बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एविडेंस एज स्पिरिट ऑफ जुडिशल प्रोसीडिंग्स, शहादत अदालती कार्रवाई की रूह का दर्जा रखती है। इस बात पे हम मुख्तलिफ सेगमेंट्स में गपशप लगा रहे हैं। याद रखिएगा कि एग्जामिनेशन इन चीफ गवाह का बरहलफ बयान उसकी कानून शहादत में कुछ हदूद व क़यूद हैं, लिमिटेड स्कोप है, और उन लिमिटेड स्कोप के अंदर रहते हुए गवाह का एग्जामिनेशन इन चीफ करवाया जाता है। और एग्जामिनेशन इन चीफ जो है उसमें किसी गवाह को फैक्ट इन इशू जो कि उस मुकदमा में डिस्कस किया जा रहा है, जो पार्टीज के दरमियान कंट्रोवर्सी है, उससे बियॉन्ड जाना या उससे गैर मुतल्लिका बात करना, इस बात की कानून शहादत एग्जामिनेशन इन चीफ में एक गवाह को इजाज़त नहीं देता है। गवाह के जो बयान एग्जामिनेशन इन चीफ है उसका जो स्कोप है वो क्रॉस एग्जामिनेशन के मुकाबले में बहुत ज़्यादा लिमिटेड है, बहुत ज़्यादा महदूद है। ये बात एक सेटल्ड प्रिंसिपल के तौर पे डिस्कस हुई 2002 PLJ CRC पेज है 275 के अंदर। बात दरअसल ये है कि जिरह के अंदर जो क्रॉस एग्जामिनेशन करने वाला वकील है वो गवाह से गैर मुतल्लिका सवालात कर सकता है और कर लेता है, और क्रॉस एग्जामिनेशन करने वाला वकील क्रॉस एग्जामिन करते हुए अपना मकसद निकालने के लिए या अपनी बात निकलवाने के लिए, उगलवाने के लिए गवाह से लीडिंग क्वेश्चन भी कर सकता है। जबकि एग्जामिनेशन इन चीफ के अंदर गैर मुतल्लिका बात एक गवाह कर ही नहीं सकता, गैर मुतल्लिका या गैर माकूल बात डिस्कस की ही नहीं जा सकती। जितना स्कोप उस मुकदमे का है, एग्जामिनेशन इन चीफ का स्कोप भी उतना होगा, उससे बियॉन्ड नहीं होगा। एग्जामिनेशन इन चीफ में एक गवाह सिर्फ उस हद तक बयान देता है जितना किसी फैक्ट इन इशू के साथ वो रेलिवेंट होता है, इससे बियॉन्ड नहीं जा सकता। कानून इस पे लिमिटेशन देता है, और इस हवाले से अगर कानून शहादत आर्डर 1984 आर्टिकल 132 आप स्टडी करते हैं तो ये बात वाज़ेह हो जाती है। और इसके ऊपर 2007 NLR पेज SCJ पेज है 155 के अंदर इस बात को डिस्कस किया गया। 2008 NLR SCJ पेज है 557 के अंदर इस बात को डिस्कस किया गया था। एक एग्जामिनेशन इन चीफ जब एक गवाह का होता है तो गैर मुतल्लक चीज़ों के बारे में गवाह कोई बयान नहीं दे सकता है। प्लीडिंग में एक गवाह का जो किरदार बनता है, जो डिस्कस किया गया है उस प्लीडिंग के अंदर मुकदमे की, एग्जामिनेशन इन चीफ में वो गवाह अपना वो प्रेस्क्राइब्ड जो रोल है, जो प्लीडिंग में बयान किया गया है, उससे बियॉन्ड नहीं जा सकता, उससे गैर मुतल्लिका कोई बात नहीं कर सकता। बहुत लिमिटेड स्कोप रखता है इस तरह से। अलबत्ता एग्जामिनेशन इन चीफ के अंदर एक गवाह को इतना मौका ज़रूर दिया जाता है कि वो क्वेश्चन ऑफ फैक्ट्स जो है, रेलिवेंट फैक्ट्स जो है, उससे मुतल्लिका जो कुछ भी उसके पास उसको इल्म है, डायरेक्ट है
یا انڈائریکٹ ذرائع سے ہے وہ عدالت میں پیش کرے۔ البتہ ہیئر سے ایویڈنس وہ بیان نہیں کرے گا، گریز کرے گا اس سے۔ یہ نہیں کہے گا کہ میں نے فلاں سے یہ بات سنی۔ ہیئر سے ایویڈنس از نو ایویڈنس۔ وہ اپنی بات کرے گی، اپنے بات کی حد تک اس کو کیا علم ہے، اور اس طرح سے اپنی ٹرن کے اوپر ہیئر سے نہیں بات کرے گا، اپنی براہ راست جو اس کے نالج میں ہے۔ اگر کوئی ایسا معاملہ ہے جو کسی وائس سے اس کو پتہ چلتا ہے، لیکن چونکہ براہ راست وہ خود شہادت دے رہا ہے، اس لیے وہ براہ راست خود بتائے گا کہ اس بات کا علم مجھ کو اس طرح سے ہوا ہے۔ اور اگر ایگزامینیشن ان چیف میں کوئی وضاحت رہ جائے تو اس کو عام حالات میں ری ایگزامن کے لیے نہیں بلایا جاتا۔ ری ایگزامینیشن جو ہے وہ ٹوٹلی ڈسکریشن آف کورٹ ہے۔ عدالتی کارروائی میں جو ایگزامینیشن ان چیف کرانے کے لیے جو وکیل صاحب ہیں ان کو بہت چوکنا ہونا پڑے گا، کیونکہ ایک گواہ کا جو کردار انہوں نے پلیڈنگ میں رکھا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس گواہ کے پلیڈنگ کے رول کے مطابق مکمل باخبر اس وکیل کو ہونا چاہیے، تاکہ ایگزامینیشن ان چیف کراتے ہوئے گواہ کوئی اہم بات درمیان میں نہ چھوڑ جائے، یا کوئی اہم بات بھول نہ جائے، یا کوئی اہم بات بیان کرنے سے ہی وہ احتراز نہ کر جائے۔ اب گواہ کا بیان قلم بند کرنے کا دائرہ کار بے شک لمیٹڈ تو دکھتا ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ گواہ اپنی مرضی سے کوئی وضاحت اپنے بیان کی نہ دے یا کلیئرلی ایکسپلین نہ کرے۔ یہ بات ڈسکس ہوئی 1996 پی ایل جے سپریم کورٹ آزاد جموں اینڈ کشمیر پیج 68 کے اندر، 2003 پی ایل جے سپریم کورٹ آف پاکستان پیج 113 کے اندر، اور 2009 پی ایس سی سی آر ایل پیج ہے 681 کے اندر۔ قانون ایک گواہ کو بھرپور موقع دیتا ہے کہ وہ فیکٹنگ ایشو کے متعلق اپنا جو رول اس کو پلیڈنگ میں، مقدمے کی پلیڈنگ میں واضح کیا گیا ہے، اس کو شفاف انداز میں بیان کرے، لیکن سنی سنائی جو فیکٹس ہیں ان کی شہادت، ایسے سنی سنائی شہادت کے جو ہے معاملات، ان کے متعلق بیان جو ہے وہ قابل اعتبار تصور نہیں کیا جائے گا، بلکہ ڈائریکٹلی جو اس کے علم میں ہے وہ واضح کرے گا۔ یہ بات 2008 این ایل آر پیج ایس سی جے پیج 576 کے اندر یہ بات انٹرپریٹ کی گئی، اور 2009 این ایل آر پیج ایس سی جے پیج ہے 67 کے اندر اس بات کو واضح کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اگر ہم قانون شہادت آرڈر 1984 آرٹیکل 132 کلاس 2 اور 134 کو اگر ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ قانون شہادت آرڈر 1984 جو کہ مکمل طور پر ڈٹو کاپی ہے، اس میں صرف اور صرف موڈیفیکیشن کی گئی ہے لا آف ایویڈنس 1872 کی موڈیفیکیشن قرآن اور سنت کے مطابق اس کو بنایا گیا ہے۔ اب قانون شہادت آرڈر 1984 کے اندر فریق ثانی جو ہے جس کے خلاف کوئی شہادت دی جا رہی ہے، اس کو یہ رائٹ دیا گیا ہے کہ وہ اپنے مخالف پیش ہونے والا جو گواہ ہے، جو حلف پر بیان اس کے خلاف دے رہا ہے، اس کے جھوٹ کو آشکار کر سکے، اس کے جھوٹ کو واضح کر سکے۔ یاد رکھیے گا، ایگزامینیشن ان چیف ایک پارٹی کا جو مستغیث ہے یا جو مدعی پارٹی ہے اس کا حق ہے، اور جو بیان کروا رہے ہیں
मुखालिफ फरीक के खिलाफ, तो मुखालिफ फरीक का हक है कि वो उसके ऊपर क्रॉस एग्जामिन करेगा। और इस हवाले से कुछ सेटल्ड प्रिंसिपल डिस्कस किए गए थे। 2001 PCRLJ पेज 165A के अंदर इसको वाज़ेह किया गया था। फरीक सानी को कानून शहादत आर्डर 1984 भरपूर मौका देता है कि वो उस गवाह से जिसने बरहलफ एग्जामिनेशन इन चीफ उसके मुखालिफ उसके खिलाफ दिया है, उसको अपनी मर्जी के सवालात करके उस गवाह की हैसियत बतौर गवाह मशकूक कर सके और मुख्तलिफ अंदाज में मुख्तलिफ सवालात के ज़रिए सच्चाई सामने ला सके। क्रॉस एग्जामिनेशन एक ऐसा इंजन है जो सच निकाल के बाहर आ जाता है। ये बात डिस्कस हुई थी 1997 MLD पेज 1358 के अंदर। जब कोई गवाह हल्फन बयान देता है तो कानूनी तौर पर एक प्रिजम्पशन एग्जिस्ट हो जाती है, कानूनी एक क्यास सामने आ जाता है कि एक बंदा, एक गवाह जो एग्जामिनेशन इन चीफ बरहलफ दे रहा है, जो बयान बरहलफ दे रहा है, जब तक उस बयान की कंट्राडिक्शन ना आ जाए, जब तक उसके बयान झूठा साबित ना हो जाए, उस वक़्त तक उसका बयान जो है वो उसको प्रिजम्पशन ऑफ ट्रूथ का दर्जा हासिल है, उसको सच्चा माना जाएगा, उसको सच्चाई का दर्जा हासिल है। और जब फरीक सानी अपनी मर्जी के सवाल करके गवाह के बयान को गलत साबित तब तक नहीं कर देता, उस वक़्त तक गवाह जो है वो मोतबरी रहता है। क्रॉस एग्जामिनेशन के ज़रिए फरीक सानी जो है अपने खिलाफ जो एग्जामिनेशन इन चीफ में बयान देने वाला शख्स है उसको बतौर गवाह गैर मोतबर करार दिलवाना चाहता है और अदालत को ये समझने के ऊपर मजबूर करता है कि गवाह जिसने उसके खिलाफ हल्फन बयान दिया है, जो बयान दिया है, जो गवाही दी है, वो झूठ और गलत बयानी है और सवालात के ज़रिए उसके मौक़िफ़ को, उसके बयान को जुटलाना जो है वो क्रॉस एग्जामिनेशन कहलाता है। अब ये एविडेंस के मुख्तलिफ फेसिस जो हैं, जो कि जुडिशल प्रोसीडिंग्स की रूह का दर्जा हासिल कर रही है, इस पे हम गाहे बगाहे डिस्कस करते रहेंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट इस पे बात होगी। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।